अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, सुबह बखैर। मैं हूं उस्मा अख्तर खान जी और आप देख रहे हैं अपना पाकिस्तान फेस्ट टीवी नेटवर्क पे। साहब मेरे साथ यहाँ पे मौजूद है। रोज़ाना की तरह उनसे हमारी बातचीत होती है। रोज़ हम कोई नई खबर, कोई नई बात आपके लिए लेकर आते हैं और सियासी हवाले से काफ़ी बातचीत इनके साथ रहती है क्योंकि बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है इनका। आज भी हम कुछ सियासत पे ही बात करेंगे और इनसे जानने की कोशिश करूँगी कि हम रोज़ाना तकरीबन बात करते हैं कि हमारी सियासत में सियासतदान जो हैं वो मुल्क के साथ सिंसियर नहीं है, करप्शन बहुत ज़्यादा है, अपने मफादात के लिए बहुत ज़्यादा काम करते हैं, मुल्क का नहीं सोचते। लेकिन आज रियाज साहब से जानने की कोशिश करूँगी कि सियासतदान ऐसे कब हुए? शुरू से ही ऐसे थे? हमारे यहाँ सियासत का माहौल शुरू से ही ऐसा रहा है या फिर कभी पाकिस्तान ने कोई अच्छा माहौल भी देखा है, अच्छे सियासतदान भी देखे हैं? कभी ऐसा भी माहौल था कि करप्शन नहीं थी हमारे मुल्क में और करप्शन नहीं थी सियासत में? सो आइए मुलाकात करते हैं रियाज साहब से और उनसे जानते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम रियाज साहब। रियाज साहब, कभी करप्शन फ्री पाकिस्तान था? ये नहीं था? हमारे आज के नस्ल को मालूम होना चाहिए कि आजकल तो खैर पाकिस्तान की सबसे बड़ी पैदावार करप्शन ही है जी। अगर कहीं भी सब जगह मौसम की भी कैद नहीं है। लेकिन पाकिस्तान की सियासत हमेशा ऐसी नहीं रही। अच्छा, मतलब सही। हम अगर थोड़ा सा मैं आपको पीछे ले चलूँ, कायद आज़म के इंतकाल के बाद 49 के बाद हमने एक बार जिक्र भी किया वज़ीर आज़म का कि ख्वाजा नाज़िमुद्दीन से लेकर चुंदरीगढ़ तक और फिर इस्कंदर मिर्ज़ा तक, इस दौर में आपको कहीं फाइनेंशियल करप्शन नहीं मिलता। अच्छा, दो चीज़ें नहीं मिलेंगी। एक ये कौन सा एरा था? कितने ये 49 से कायद आज़म के बाद से इस्कंदर मिर्ज़ा तक 57 तक समझ लें। पूरे उसमें कहीं भी आपको करप्शन नहीं मिलेगी 10 साल का शुरू का हिस्सा। और मौरूसी सियासत नहीं मिलेगी। ना आज आपको चंद्रशेखर का बेटा कहीं नज़र आता है, ना फिरोज़ खान नून का, ना चौधरी मोहम्मद अली का, ना सोहरवर्दी का, कहीं भी नहीं। वो अपने थे, उन्होंने किया। अच्छा, सियासी रस्साकशी होती थी, इक़्तिदार की कशिश होती थी, एक दूसरे से कशमकश होती थी और ये तो सियासत में होता ही है जिसको हम, लेकिन फाइनेंशियल नहीं था। ख्वाजा नाज़िमुद्दीन तो इतने सादे आदमी थे कि उनकी बेगम घर से टिफ़िन बना कर देती थी। यानी वज़ीर आज़म हाउस में एक उनका प्राइवेट लॉज था जिसमें रहते थे और जो ऑफिस था सरकारी, तो वहाँ लंच करते थे तो उनकी बेगम टिफ़िन बनाकर साथ भेजती, खाना घर से जाता जी, घर से आता था। था। फिर इस्कंदर मिर्ज़ा आए। इस्कंदर मिर्ज़ा की बेगम जो थी नाहिद इस्कंदर मिर्ज़ा, वो बेपनाह कंजूस खातून थी। यानी कंजूस इन मानों में कि ग्रॉसरी की लिस्ट वो बनाती थी और नौकर को देती थी, नौकर ख़रीद कर लाता था। उस किचन में दो हिस्से थे, एक सरकारी हिस्सा था, एक उनका प्राइवेट था। जो अपनी ग्रॉसरी जो अपने खर्चे से पैसे से करती थी वो अलग रखी होती थी, जो ज़ाती मेहमानों के लिए और ज़ाती वक्त के लिए होती थी वो अलग होती थी। जी। सही, अच्छा, और वो जब ग्रॉसरी ख़रीद कर आता था बावर्ची, तो उससे एक एक पैसे का हिसाब लेती थी, लड़ती थी कि जैसा घरेलू हमारी ख़वातीन की ये तुम इतने के क्यों लाए। और अक्सर सरप्राइजिंगली वो उसके साथ बैठ कर चली जाती थी ख़रीदारी करने। अब आज के माहौल में ये तस्वुर भी महाल है। बिल्कुल। फिर कोई इस्कंदर मिर्ज़ा ने कुछ नहीं किया, उनको जिला वतन किया गया, ना उनकी औलाद है और ना उसने कुछ बनाया। फिर आगे हमारे आगे के अदवार में आइए, अयूब खान का दौर शुरू हुआ। अयूब खान के किसी वज़ीर पर कोई करप्शन का इल्ज़ाम नहीं, अयूब खान पर नहीं। अयूब खान हटने के बाद भी इसी मुल्क में रहा, इसलिए उसको कोई खौफ नहीं था, कोई इल्ज़ाम नहीं था। सियासी इख्तिलाफ था, करप्शन का नहीं था। उसने अपने बेटे गौहर अयूब को एक लाइसेंस दिया था गंदारा इंडस्ट्रीज़ का, जहाँ कारें बननी थी, मुल्क के अंदर इंडस्ट्री लगनी थी, उस पर एक हंगामा भौचाल मच गया था। वो बस एक दाग समझिए था। अच्छा, उसके बाद में इनका दौर ख़त्म हुआ, फिर भुट्टो साहब का दौर शुरू हुआ, याह्या का शुरू हुआ। याह्या कुछ भी थे, किरदार के हवाले से दुनिया भर की बातें की जाती, लेकिन करप्शन का इल्ज़ाम नहीं। करप्शन का 2 साल बिला शिरकत गैरे हो रहे और आर्मी चीफ की हैसियत में। फिर उसके बाद जब बरतरफ हुए या इस्तीफ़ा दिया तो भी वो भी मुल्क में रहे, मुल्क में ही दफन हुए। जी। ठीक है, अब आ जाइए भुट्टो साहब का दौर। भुट्टो साहब से बदतरीन इख्तलाफ रखने वाला आदमी भी ये नहीं कह सकता कि भुट्टो ने कभी करप्शन की हो, फाइनेंशियल करप्शन। अच्छा। इक़दामात गलत हो सकते हैं, अच्छा, सही। सियासी तौर से गलत इक़दामात हो सकते हैं। अच्छा, खाली भुट्टो ही नहीं, अब देखिए ये होता है कि अगर एक हेड के ऊपर जो बैठा हो ऊपर, तो अगर वो ईमानदार है और वो सही है तो नीचे वाले भी होते। भुट्टो की किसी वज़ीर पर कोई करप्शन का इल्ज़ाम नहीं लगा। अच्छा, एक चीज़ मुझे बताइएगा कि इल्ज़ाम नहीं है या फिर वाकई करप्शन नहीं है, और ये कब से करप्शन का दौर फिर स्टार्ट कैसे हुआ? हाँ। एक चीज़ शुरू कैसे हुई? क्योंकि देखिए, अगर आपने बताया कि इतना अरसे तक नहीं हुई करप्शन, तो पहले ऐसे ही हुक्मरान रहे थे, तो फिर शुरुआत कैसे? देखिए, ये सब सियासतदान थे,
سیاست کرتے تھے, سیاسی اختلافات تھے, جھگڑے تھے, جیلوں میں بند کر دیا, یہ کر دیا, لیکن میں نے کہا کہ کرپشن کا الزام نہیں تھا. ایون بھٹو کے کسی وزیر پر نہیں لگا. اس میں معراج محمد خان بھی تھے, ڈاکٹر رشید, وہ اپنا شیخ رشید, یہ والے شیخ رشید نے وزیر صحت, ڈاکٹر مبشر حسن وزیر خزانہ, پی ایچ ڈی آئی وائی یونیورسٹی امریکہ سے کیے ہوئے, انجینئرنگ کے ماسٹرز, استاد رہے تھے لاہور انجینئرنگ یونیورسٹی میں, وہ وزیر خزانہ رہے, بعد میں وزیر سائنس اور ٹیکنالوجی. لیکن ابھی ان کا انتقال ہوا 92 سال کی عمر میں. جیل بھی انہوں نے کاٹی, پارٹی کی بنیاد ان کے گھر میں رکھی گئی. کوئی کرپشن کا الزام نہیں, سب ختم ہونے کے بعد اپنے اپنے گھروں میں رہے. یہاں تک کہ فیوڈلز میں بھی آپ اگر دیکھیں تو مصطفیٰ کھر جیسا عظیم الشان فیوڈل, بڑا شاندار, بڑا روبو دبدبے والا, جس کی مثال نہیں ملتی, وہ بھی اس نے, اس کے اوپر تک کوئی الزام نہیں لگ سکا. اس بارے میں بس یہ کہتے ہیں کہ اس نے ایک مرتبہ بیان دیا تھا کہ میں ہندوستانی ٹینکوں پر بیٹھ کر آؤں گا, مطلب یہ اتنا, لیکن وہ ملک میں ہی رہا, اس سے کوئی کرپشن نہیں انہوں نے کی. نوابزادہ نصر اللہ خان تھے, اپنی زمینیں بیچ بیچ کر وہ کرتے رہے. آپ کو میں نے معراج خالد صاحب کی بتایا. اچھا, اب یہی سوال ہوا کہ اب شروع کب سے ہوا؟ ضیاء الحق پر بھی نہیں ہے کوئی کرپشن کا الزام, بے شمار غلط اقدامات کیے, ملک کو تباہ کیا, کچھ بھی الزام لگا لیں آپ, کرپشن نہیں, کرپشن فری. جنرل مشرف پر کرپشن فری. اب شروع کہاں سے ہوا؟ اچھا, اس کا ایک جواب میرے ذہن میں آ رہا ہے, اگر صحیح ہے تو آپ کہیے گا کیا صحیح. میرے حساب سے جب بزنس مین سیاست میں آ گئے تو جب یہ اسٹارٹ ہوا, جب کاروباری نواز شریف صاحب تشریف لائے اس ملک میں, تو جب سے نوٹوں کا کھیل شروع ہوا. اور آپ کو میں بتاؤں, سب سے پہلا جب بے نظیر کے پہلے دور میں انہوں نے تحریک عدم اعتماد پیش کی, تو اسی طرح جیسے آج خریداری ہوئی ہے اب کے, تو خریداری کی انہوں نے, اور لوگوں کو, ان ایم پی ایس کو اور ایم این ایس کو لے کر چھانگا مانگا میں, پنجاب میں, بڑی پوری عیاشیوں کے ساتھ ان کو ایک طرح سے قید کر دیا کہ تم لوگ رہو, صرف وہاں سے ہم تمہیں لیں گے, ووٹ دینے اسمبلی میں آنا. اور بہت پیسہ بانٹا, لیکن پھر بھی تحریک عدم اعتماد ناکام ہو گئی تھی ان کی بے نظیر کے خلاف. تو جب یہ آئے نواز شریف, اس وقت سے جو شروع ہوا ہے یہ نوٹوں کا اور خریداری کا کھیل, تو اب بازار لگ گیا ہے, اور اب بڑھتا ہی چلا جا رہا ہے, بڑھتا ہی چلا جا رہا ہے, اور اس کو کہیں تو رکاوٹ ڈالنی ہوگی. تو اب جب اس پہ رکاوٹ ڈالنے کی کوشش ہو رہی ہے, تو آپ دیکھیے کیسا شور مچا ہوا ہے. اچھا, اب اس میں ایک آپ کو واقعہ بتاؤں تھوڑا سا, کہ مجھے نواز شریف صاحب کو جب دیکھتا ہوں ان کی سیاست, تو مجھے شہنشاہ ہمایوں یاد آ جاتا ہے, مغل بادشاہ. دوسرا بابر کا بیٹا, 10 سال اس نے حکومت کی, بہت اچھا بادشاہ تھا. لیکن افغان جنرل تھا شیر شاہ سوری, بہار کا, اس نے جو قنوج اور چوسا میں ہمایوں سے جنگ کی اور اقتدار پر قبضہ کر لیا. مغل حکومت ختم ہو گئی. 10 سال ہمایوں رہے, 1530 سے 1540 تک. اس کے بعد وہاں سے وہ فرار ہو گیا ہمایوں. پھر راستے میں اکبر پیدا ہوا سندھ میں, وہ سندھ آئے, مختلف جگہوں سے ہوتے ہوئے وہ افغانستان سے ہوتے ہوئے ایران پہنچ گئے. وہاں شاہ طہماسپ کی حکومت تھی, اور وہاں انہوں نے پناہ طلب کی اور کہا کہ آپ میری مدد کریں کہ میں اپنی حکومت واپس لوں. 15 سال تک وہاں رہے اور خدمت بجا لاتے رہے ایرانی بادشاہ کی طہماسپ. اس کی طرف سے مختلف جنگوں پر جاتے رہے, اس کے لیے فتوحات کرتے رہے تاکہ وہ کسی طرح مدد کرے. اور اس کے بعد 10 سال بعد, یعنی 15 سال وہاں ان کے گزرے. اس کی خوش قسمتی کے شیر شاہ سوری جو ہے, ایک حادثے کی وجہ سے اس کا انتقال ہو گیا, ورنہ تو یہ شاید واپس ختم ہو چکی تھی, ختم ہو جاتے تھے. شیر شاہ سوری کے انتقال پر اس کے جو سکسیسر تھے وہ بڑے نااہل تھے, جیسے عموماً بادشاہوں کے ہوئے ہیں بہت سارے. انہوں نے دوبارہ جا کے انہوں نے وہ کمزور ہو گئے, تو وہ انہوں نے ایرانی فوج کی مدد سے پھر سے اپنا تخت حاصل کیا. لیکن 1 سال بعد ہی اپنی جو ذاتی لائبریری تھی, بہت پڑھا لکھا قابل آدمی تھا, اپنی لائبریری میں سیڑھیوں سے گر کے ان کی موت ہو گئی. تو اب نواز شریف یاد آتے ہیں کہ یہ بھی
تخت پاکستان کو ایسے ہی حاصل کرنے کی جدوجہد کر رہے ہیں جیسے ہمایوں نے کی تھی، بےتاب بے چین، گویا کہ اس کے علاوہ ان کے علاوہ کسی کا حق ہی نہیں بنتا ہے، یہ خاندانی ان کا موروثی سیاست جو چل رہی ہے وہ چلتی رہی ہے، لیکن بات یہ ہے کہ کرپشن کو اینڈ ہونا بہت ضروری ہے، کیونکہ ملک کی جڑیں جو ہیں ان کو یہ کھا جاتی ہے، ان کو ختم کر دیتی ہے، اور جب جڑیں ہی کمزور ہوں گی تو درخت بڑا نہیں ہو سکتا، دیکھیں جنرل نہیں چل سکتا۔ ریاض صاحب اچھا ختم ہو گیا، ٹائم کے لیے ختم ہو گیا، بات کریں گے، اس کو ہم آگے جاری رکھیں گے، اگلے پروگرام میں ہم اس کے اوپر بات کریں گے۔ ضروری ہے لوگوں کو پتہ چلے کہ ہمیشہ سیاستدان، پاکستانی سیاست ایسی گندی نہیں تھی، نہ سارے سیاستدان ایسے تھے، اور دور مختلف آتے رہتے ہیں، اچھے برے آتے رہتے ہیں، انشاءاللہ آگے اچھا دور بھی آئے گا، امید اچھے کی ہی رکھنی چاہیے ہمیں ہمیشہ۔ ایک چھوٹے سے بریک لوں گی، بریک کے بعد آپ سے دوبارہ ملیں گے اپنا پاکستان میں، ہمارے ساتھ رہیے۔